अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स ऑफ 7th क्लास। क्या हाल है आप सबका। मैं उम्मीद करती हूँ आप सब अपने अपने घरों में खैरियत से होंगे। और आपकी छुट्टियाँ कैसी गुजर रही है, पढ़ाई कैसी जा रही है, आजकल क्या हो रहा है, घर में आप सब क्या करते हैं। तो घर में आपने अपनी पढ़ाई को भी साथ साथ जारी रखना है और अपने आप को मसरूफ़ रखना है, ठीक है। तो अब हम क्या काम करेंगे, आज उर्दू की किताब खोलेंगे आप, और आज हम बहुत ही एक कीमती गज़ल पढ़ने जा रहे हैं। जो कीमती यूँ है ये गज़ल, ये मैं आपको बताती हूँ। ये देखें हम कौन सी नज़म पढ़ने जा रहे हैं। ये अल्लामा इकबाल ने ये नज़म लिखी थी। ये देखें अल्लामा इकबाल की तस्वीर भी आपको नज़र आ रही है। तो अल्लामा इकबाल आप सबसे कुछ कहना चाहते हैं। तो क्या बच्चों आप सब ये सुनेंगे कि वो क्या कहना चाहते हैं। यानी वो अपने नौजवानों को, अपनी कौम के प्यारे प्यारे बच्चों को एक पैगाम देना चाहते हैं, बहुत से पैगाम, कि मेरी जो कौम है, मेरे जो पाकिस्तान में रहने वाली मेरी जो मुस्लिम नौजवान हैं, वो हम सब को कोई पैगाम देना चाहते हैं। तो क्या आप इस पैगाम के बारे में जानना चाहते हैं कि आखिर वो आप सब से कौन सी बातें करना चाहते हैं, उन्होंने आप सब के लिए कौन सा पैगाम दिया है। देखिए वो इस वक्त दुनिया में मौजूद नहीं हैं, लेकिन उनकी शायरी, उनकी बातें अभी तक हमारी किताबों में ज़िंदा हैं। यानी उनकी जो बातें हैं, उनकी जो शायरी है, वो उसको हम कभी भी फरामोश नहीं कर सकते। तो आज बच्चों हम नज़म पढ़ने जा रहे हैं। इस नज़म का नाम है जावेद के नाम। जावेद उनके बेटे का नाम था। ये नज़म उन्होंने उनके लिए लिखी थी, बल्कि ना सिर्फ़ अपने बेटे के लिए लिखी है, बल्कि हर मुस्लिम नौजवान के लिए लिखी है। तो आप सब के लिए भी लिखी है अल्लामा इकबाल ने ये नज़म। आप सब को भी इस नज़म के ज़रिए कोई पैगाम दिया है। तो क्या आप इस पैगाम को गौर से सुनेंगे। तो आइए अब हम सबसे पहले इस नज़म का तारुफ पढ़ते हैं। तो जावेद इकबाल के बयान के मुताबिक उन्होंने 7 साल की उम्र में अपने हाथ से एक ख़त अल्लामा इकबाल को लिखा, जो उस वक्त गोलमेज़ कॉन्फ्रेंस 1931, ये गोलमेज़ कॉन्फ्रेंस कब हुई थी, 1931 में बरे-सगीर के मुसलमानों की नुमाइंदगी के लिए गए हुए थे। क्योंकि बाप बेटा एक दूसरे से दूर थे, तो उनके बेटे जावेद इकबाल ने अपने बाबा को ख़त लिखा। तो अल्लामा इकबाल ने इस ख़त के जवाब में जो नज़म लिखी, वो सिर्फ़ जावेद के लिए नहीं, यानी उनके अपने बेटे के लिए नहीं, बल्कि हर मुस्लिम नौजवान के लिए एक गिरा कदर पैगाम की हैसियत रखती है। यानी हम सब मुसलमान नौजवानों के लिए, पाकिस्तान में रहने वालों के लिए एक बहुत कीमती, गिरा कदर मतलब कीमती पैगाम की हैसियत रखती है। ये नज़म तो मेरी भी बहुत ही पसंदीदा नज़म है कि जब मैं इस नज़म को पढ़ती हूँ तो मेरे दिल में एक शौक़ उठता है, जोश उठता है, जज्बा आता है कि मेरा मकसद क्या है। मतलब इस नज़म में इंसान को, हम मुस्लिम नौजवानों को, हमें एक ज़िंदगी गुजारने का मकसद बताया गया है। वो मकसद क्या है। तो आप सब ने भी मेरे साथ इस नज़म को जोश और जज्बे के साथ पढ़ना है, ठीक है। अब सब मेरे साथ इसी जोश और जज्बे के साथ पढ़ेंगे। तो दियारे इश्क में अपना मुकाम पैदा कर, नया ज़माना नए सुबह व शाम पैदा कर। खुदा अगर दिले फितरत शनास दे तुझको, खुदा अगर दिले फितरत शनास दे तुझको, सकूते लाला ओ गुल से कलाम पैदा कर। उठाना शीशा गिराने फ़रंग के एहसां, उठाना शीशा गिराने फ़रंग के एहसां, सफ़ाले हिंद से मीना ओ जाम पैदा कर। मैं शाखे ताक हूँ, मेरी गज़ल है मेरा समर, मैं शाखे ताक हूँ, मेरी गज़ल है मेरा समर, मेरे समर से मैं लाला फ़ाम पैदा कर। मेरा तरीक़ अमीरी नहीं फ़कीरी है, मेरा तरीक़ अमीरी नहीं फ़कीरी है। खुदी ना बेच गरीबी में अपना नाम पैदा कर। दियारे इश्क में
अपना मुकाम पैदा कर, नया ज़माना नए सुबह व शाम पैदा कर। तो कैसी लगी आपको ये नज़म? हाँ जी, ये ऐसी नज़म है जो ये देखें पैदा कर, ये लफ्ज़ मतलब वो कैसे अपने अल्लामा इकबाल अपनी शायरी के ज़रिए जो है वो हमारे अंदर किसी जोश और जज्बे को जगाना चाहते हैं। तो देखिए इसके आखिरी अल्फाज से ये लग रहा है, तो ये इसमें थोड़े मुश्किल अल्फाज थे इसलिए इसकी आपको इतनी समझ नहीं आई होगी। तो मैं आपको इसके हर शेर का मतलब बताती हूँ, यानी वो उनका जो हर बात कहने का मतलब क्या था, मकसद क्या था। तो ये दयार का मतलब होता है शहर या मुल्क, मतलब जिस जगह में आप रहते हो। तो दयारे इश्क में अपना मुकाम पैदा कर, यानी जहाँ पे आप रहते हो किसी भी शहर में किसी भी मुल्क में, तो इसमें आपने अपना मुकाम ख़ुद बनाना है, अपना मर्तबा आपने ख़ुद बनाना है। यानी ये किसी और ने आके आपकी मदद नहीं करनी, ये ना सोचें, आपने अपना मुकाम, अपनी इज़्ज़त, अपनी शोहरत ख़ुद हासिल करनी है। नया ज़माना नए सुबह और शाम पैदा कर, यानी अगर तुम्हें जोश होगा, जज्बा होगा, ये नहीं है कि तुम पहले ही ज़माने में रहो, उसी को लेके चलते रहो, बल्कि नई सोच आपके जहन में होनी चाहिए, नया तरीक़ा इस्तेमाल करें। यानी आपके जहन में जो पुराने, और ये नहीं है कि पुराने ख़यालात को ही आपने लेके चलना है, आपने अपनी सोच को बदलना है और नई सोच को अपनाना है। खुदा अगर दिले फ़ितरत शनास से मुराद ये है, ये देखें फ़ितरत शनास, फ़ितरत पहचानने वाला दिल। फ़ितरत क्या होता है? यानी जो अल्लाह ताला की कुदरत, अल्लाह ताला ने, जिसको हम नेचर कहते हैं कि अल्लाह ताला की कुदरत जो हमारी आसपास मौजूद है, यानी अल्लाह ताला को पहचानने वाला दिल। मतलब अगर अल्लाह ताला ने तुम्हें ये पहचानने की ताकत दी है कि तुम पहचान सको कि इस फ़ितरत की, इस दुनिया के पीछे किसका हाथ है, अगर तुम अल्लाह ताला को पहचान सको तो क्या करो? सकूते लाला व गुल, सकूत होता है खामोशी, यानी सकूते लाला व गुल, यानी ये जो रंग बिरंगे फल हैं, फूल हैं, इनसे कलाम पैदा कर। अगर मतलब अल्लाह ताला ने अगर तुम अल्लाह ताला को पहचान सको, अल्लाह ताला की जो फ़ितरत दी है उसको तुम पहचान सको, तो फिर तुम्हें ऐसा लगेगा कि जो फूल है वो भी बातें कर रहे हैं, यानी फूलों की जो खामोशी है वो भी उसने भी जैसे बोलना शुरू कर दिया हो। यानी अगर इंसान के दिल में अल्लाह ताला की पहचान आ जाए तो हमें यही लगता है, तो हमें फूलों को देख के भी यही लगता है, जैसा कि हमने हम्द में पढ़ा था कि फूलों की भी यही सदा है कि अल्लाह सबसे बड़ा है। तो यानी अगर आपके दिल में अल्लाह ताला की पहचान हो जाए तो देखने में हमें ये फूल खामोश लग रहे होते हैं, लेकिन अगर हमारे दिल में अल्लाह की पहचान हो जाए तो हमें ऐसा लगेगा कि जैसे ये फूल भी हमसे कोई ना कोई बात कहना चाहते हैं, यानी वो हमसे कोई ना कोई बात कर रहे हैं। इसके बाद उठाना शीशा गिराने फ़रंग के एहसान, ये देखें शीशे का मतलब है नाजुक, यानी जो बहुत ही नाजुक हो। गिराने फ़रंग, यानी जो फ़रंग कहते हैं अंग्रेज़ों को, और अंग्रेज़ों के असूल। गिरान से मुराद ये देखें गिराने फ़रंग अंग्रेज़ों के असूल, क्योंकि उस वक्त बरसगीर में अंग्रेज़ों की हुकूमत थी, तो इसलिए अल्लामा इकबाल ने देखें इस एक शेर में कैसे बयान कर दिया है कि हम मुसलमानों को अंग्रेज़ों के जो असूल हैं उनको नहीं मानना है, वो तो बहुत नाजुक हैं, यानी हमारे लिए बेहतर नहीं हैं, क्योंकि अंग्रेज़ों का तो तौर तरीक़ा, बरतानवी हुकूमत थी उधर, तो उनके जो सारे रिवाज थे, रस्म थे, तौर ज़िंदगी गुजारने का तरीक़ा था, वो मुसलमानों से बिल्कुल ही अलग था। तो इसलिए फिर उनके जो अंग्रेज़ों के असूल थे वो बहुत नाजुक थे। तो हम मुसलमानों ने उन असूलों के मुताबिक अपनी ज़िंदगी नहीं गुजारनी, बल्कि क्या करना है,
یہ برِ صغیر کے مسلمانوں سے یہ بات کہی جا رہی ہے کہ سفال ہند سے یعنی ہندوستان کی مٹی سے مینا و جام پیدا کر۔ مینا و جام سے مراد ہے صراحی اور پیالہ، ٹھیک ہے، مینا و جام سے مراد صراحی اور پیالہ۔ دیکھیں جو یہ آپ کو مثال دی گئی، یہ لفظ شیشہ اور یہ مینا و جام دونوں ایک دوسرے کے الٹ ہیں۔ شیشہ بہت نازک ہوتا ہے جبکہ مینا و جام صراحی اور پیالہ مضبوط ہوتے ہیں۔ تو اس لیے پھر علامہ اقبال نے حکم دیا ہے، یعنی ہم سب مسلمانوں سے یہ کہا ہے کہ ہمیں انگریزوں کے احسان کو لینے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، ان کے جو اصول ہیں وہ بہت نازک ہیں۔ تو ہم نے کیا کرنا ہے، ہندوستان کی مٹی سے برِ صغیر میں جو اسلامی تعلیم و تہذیب ہے اس کو سیکھنا ہے، یعنی جو ہمارا اسلامی طور طریقہ ہے ہم نے اس کو اپنانا ہے۔ مینا و جام لفظ ظاہری طور پر اس کا مطلب صراحی اور پیالہ یعنی، لیکن جب ہم اس کے مفہوم میں جاتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ برِ صغیر کی تعلیم و تہذیب، مطلب اس میں مضبوطی لانا، یعنی اس سے ہم مطلب ہندوستان کی مٹی یعنی ہندوستان میں ہم تعلیم حاصل کر کے اس کے جو سیاسی، ملی اور مذہبی شعور جو ہے وہ اس کو ہم نے جگانا ہے۔ اس کا مطلب سیاسی، ملی اور مذہبی شعور کو ہم نے جگانا ہے، اور یہی ہمارے لیے مضبوط ہے اور ہمارے لیے بہتر ہے۔ میں شاخ طاق ہوں، شاخ طاق کا مطلب ہے انگور کی بیل کی ٹہنی، انگور کی بیل کی ٹہنی۔ میری غزل ہے میرا ثمر، یعنی میری یہ جو شاعری ہے یہی میرا پھل ہے۔ میرے ثمر سے، میرے اس پھل سے میں لالائے فام پیدا کر، یعنی سرخ رنگ کی شراب پیدا کر۔ میں لالائے فام، سرخ رنگ کی شراب پیدا کر۔ اس لیے ایک مثال دی گئی ہے، ایک جیسا کہ انگوروں سے ہی شراب بنائی جاتی ہے۔ دیکھیں کتنی محنت کر کے، پھر انگور حالانکہ اتنے قیمتی نہیں ہوتے جتنی محنت کر کے شراب بنائی جاتی ہے، اور پھر وہ شراب بہت قیمتی ہو جاتی ہے۔ تو علامہ اقبال کا اس شعر میں یہ بات کہنا چاہتے ہیں کہ میں اس انگور کی بیل کی ایک ٹہنی کی طرح ہوں، اور میری جو شاعری ہے یہی میرا پھل ہے۔ تو ہم سب مسلمانوں کو یہ کہا گیا ہے کہ اسی پھل سے یعنی اسی شاعری سے ہم نے اپنے اندر جوش اور جذبے کو جگانا ہے، اور اپنا نام روشن کرنا ہے، یعنی کچھ نہ کچھ قیمتی جو ہے وہ چیز بنانی ہے، اپنا مقام ہم نے خود بنانا ہے، اور اس شاعری سے ہی ہمارے اندر جوش اور جذبہ جگا کر ہم نے تمام مسلمانوں کے لیے کوئی نہ کوئی اہم کام ضرور کرنا ہے۔ اس کے بعد ہے میرا طریق، یہ میرا پسندیدہ شعر ہے اس نظم میں سے سب سے زیادہ، کہ آپ کو کیا پیغام دیا گیا ہے کہ میرا جو طریقہ ہے، علامہ اقبال کا جو طریقہ ہے، زندگی گزارنے کا طریقہ ہے، اس میں امارت نہیں ہے، یعنی اس میں امیری نہیں ہے، فقیری ہے۔ کیا ہے؟ یعنی انہوں نے، آپ نے جیسا کہ پیچھے ہم نے جب سبق پڑھا ہے اس میں بھی ہم نے یہ پڑھا کہ وہ اپنے بیٹے کو ہمیشہ کہتے تھے کہ ہمیشہ جو ہے وہ زیادہ مہنگے کپڑے نہ لو، زیادہ مہنگے جوتے نہ لو۔ تو جب کبھی وہ جاوید اقبال نیچے وہ زمین پر سوتے تھے تو وہ خوش ہوتے تھے، علامہ اقبال خوش ہوتے تھے، یعنی انہوں نے جو اپنی پوری زندگی گزاری ہے وہ امیر ہونے میں نہیں گزاری بلکہ فقیری میں گزاری ہے، سادگی سے گزاری ہے، عاجزی سے گزاری ہے۔ یعنی یہ نہیں تھا کہ مجھے اپنی زندگی میں یہ چاہیے وہ چاہیے، ہر سہولت ہو، کہ جتنا ان کے پاس تھا اسی میں انہوں نے گزارا کیا۔ تو خود ہی نہ بیچ، لیکن یہ نہیں ہے کہ ہم نے امیری کو علاوہ ہم نے کیا کرنا ہے، اب وہ ہمیں حکم دے رہے ہیں کہ ہم نے کیا کرنا ہے، اپنی خودی کو نہ بیچ، یعنی ہمارے اندر جو خودی کا احساس ہے، اپنے ہونے کا احساس ہے، اس کو ہم نے کسی بھی حالت میں بیچنا نہیں ہے، اس کو فروخت نہیں کرنا، یعنی اپنی جو شخصیت ہے اس کو کبھی بھی کسی کو کچلنے نہیں دینا،
یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ کسی بھی حالات میں ہم نے اپنی شخصیت کو کچلنے نہیں دینا، مرنے نہیں دینا. اپنی جو خودی ہے، اپنی جو عزت ہے وہ ہم نے خود پیدا کرنی ہے. تو غریبی میں اپنا نام پیدا کر، یعنی اگر آپ غریب ہو تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ اپنا نام روشن نہیں کر سکتے. تو غربت میں بھی ہم اپنا نام روشن کر سکتے ہیں. یعنی یہ جو غربت ہے یہ ہمارے راستے کی رکاوٹ نہیں ہے، اور اس لیے ہم غریب ہو کر بھی اپنا نام روشن کر سکتے ہیں. صرف ہمیں ضرورت کیا ہے؟ اس کے لیے جوش کی، جذبے کی اور خودی کی. یعنی اگر ہمارے اندر خودی کا جذبہ ہے تو ہم اپنا نام خود روشن کر سکتے ہیں. تو میں امید کرتی ہوں اسٹوڈنٹس آپ کو ان تمام اشعار کی سمجھ آ گئی ہوگی کہ ہر شعر میں علامہ اقبال نے آپ کو ایک پیغام دیا ہے. دیکھیں اس شعر میں کیا پیغام دیا تھا، آپ خود سوچیں، میں آپ کو بتا چکی ہوں. اب دوسرے شعر میں کیا پیغام تھا کہ میں آپ کو ایک بار پھر ریوائز کروا دیتی ہوں تھوڑا سا، کہ پہلے شعر میں یہ پیغام تھا کہ اب ہم جس جگہ رہتے ہیں ہم نے اپنی جو عزت ہے، اپنا جو مقام ہے وہ خود بنانا ہے. یہ ہمارے خود اپنے ہاتھ میں ہے کہ ہم اپنی شخصیت کو بلند کر سکیں، ہم بلند مقام پر جا سکیں اور اس دنیا میں کوئی نہ کوئی تبدیلی لا سکیں. اس کے بعد دوسرے شعر کا مفہوم یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اگر آپ اللہ تعالیٰ کو پہچان چکے ہو، آپ کے پاس ایسا دل ہے، ایسی سوچ ہے کہ آپ نے علم کے ذریعے یہ جان لیا کہ اللہ تعالیٰ ہمارے پاس موجود ہے، تو اس فطرت شناسی کی وجہ سے آپ کو ایسا لگے گا، اس فطرت شناسی سے آپ کو لگے گا کہ جو پھول ہیں وہ خاموش نہیں ہیں بلکہ وہ بھی کوئی نہ کوئی آپ سے بات کر رہے ہیں. اس کے بعد ہے کہ ہمیں، جیسا کہ برصغیر میں مسلمان قوم جو تھی وہ غلام تھی ایک طرح کی، یعنی وہ انگریزوں کی اور ہندوؤں کی غلامی میں زندگی بسر کر رہے تھے. تو علامہ اقبال نے ہندوستان میں رہنے والے مسلمانوں کو یہ حکم دیا کہ آپ کو جو انگریزوں کے احسان لینے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، بلکہ ہندوستان کی مٹی سے، یعنی ہندوستان میں تعلیم حاصل کر کے خود جو ہے وہ مذہبی شعور پیدا کریں. یعنی زیادہ سے زیادہ تعلیم حاصل کر کے ہم کیا کر سکتے ہیں؟ اپنے اندر سیاسی، ملی اور مذہبی شعور پیدا کر سکتے ہیں. یعنی ہمیں انگریزوں کی غلامی میں نہیں رہنا. اس کے بعد اس شعر کا مفہوم یہ تھا کہ علامہ اقبال کی جو شاعری ہے اس سے ہم سب کو زیادہ سے زیادہ فائدہ اٹھانا چاہیے. یعنی جو علامہ اقبال ہمیں پیغام دیتے ہیں ہمیں اس پیغام پر عمل کرنا چاہیے اور اس سے زیادہ فائدہ اٹھانا چاہیے. اس کے بعد علامہ اقبال نے یہ فرمایا ہے کہ علامہ اقبال نے پوری جو زندگی ہے وہ امیری میں نہیں گزاری بلکہ فقیری، سادگی میں اور عاجزی میں گزاری ہے. تو اس لیے صرف کیا ہے، اپنی خودی، یعنی اپنی جو شخصیت ہے وہ آپ نے خود بنانی ہے، اور اپنی جو خودی ہے یعنی اپنے ہونے کا احساس، اپنی شخصیت کا احساس، اسے کبھی بھی کسی کو کچلنے نہیں دینا. یعنی ہمیں کسی کی غلامی میں نہیں رہنا بلکہ ہمیں غریب ہو کر بھی اپنا نام خود روشن کرنا ہے. تعلیم حاصل کر کے بھی ہم حاصل کر سکتے ہیں اور اپنے مقصد کو حاصل کر کے بھی ہم اپنا نام روشن کر سکتے ہیں اور شہرت حاصل کر سکتے ہیں. یعنی جو غربت ہے وہ ہمارے راستے کی رکاوٹ بالکل نہیں ہے. اگر ہمارے اندر جوش ہے، جذبہ ہے تو ہم کچھ بھی کر سکتے ہیں. تو اس کو آپ نے اچھی سی طرز کے ساتھ آپ نے خود بھی پڑھنا ہے، جوش اور جذبے کے ساتھ. تو میں امید کرتی ہوں آپ اس کو اچھے سے پڑھیں گے، اور اس کے بعد ہم نیکسٹ اسی سبق کے بارے میں اگلی ویڈیو میں ملیں گے. اللہ حافظ.